सायरा बानो साहिबा, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, कैसे हैं आप लोग? क्या हाल चाल है सायरा साहबा आपका जी? बड़ी कैंपेन मैं चलाई बिल्कुल आपने, ठीक-ठाक। सायरा बानो बरताना साहिबा वार जीत कह गई दूं? हैं? जीत गई नहीं हैं? नहीं जीती नहीं, नहीं, हरवा दी गई हूँ। सुबह तक करवा दी ये गई। क्या अच्छा था। हुआ जरा हमें दास्तान सुना सकती हैं जी? आज हम अपनी दास्तान बिपता सुन रही हैं सबके। दास्तान अपनी बिपता कहाँ सुना से दे, शुरू करूं? कैसे हरवाया 2 माह गया? पहले से 2 माह पहले से या अभी से? नहीं नहीं, अभी वाली जो आपकी कैंपेन के दौरान आपके साथ वो आपने बड़ा मतलब हिम्मत मारी थी, बड़ी खुद आप जाती रही फिजिकली, हर जगह पहुंची हैं, कम दिनों में आपने कैंपेन चलाई है बड़ी ज़बरदस्त। यहाँ पर माशाल्लाह जो कैंपेन चली थी उससे तो बस ऐसे लग रहा था कि पूरा जो सिंध है वो जाग गया, और जो दास्तानें मजालम की हम तक नहीं पहुंची थी वो उन लोगों ने बताई कि यहाँ पर क्या हो रहा है, और जिस तरीके से उन लोगों का इस्तेहसाल और स्पेशली इतना जुल्म और इतनी लूट मार के आप और हम जो फेसबुक पर या सोशल मीडिया पे देखते हैं वो तो उसका अशरे अशीर भी नहीं है जो मैं देख कर आई हूँ, कि मुझे लग रहा था कि वो शायद इस दुनिया का हिस्सा ही नहीं है। जिस तरीके से इन लोगों ने पूरा अपना नेटवर्क बनाया हुआ है, और लेकिन अवाम की ताकत पर भरोसा था, और जो मैं तकरीबन 1 माह लोगों के साथ रही हूँ उससे मुझे, आप यकीन नहीं करें जुनैद साहब, मैं शदादपुर से टंडो आदम 40-50 मिनट लगते हैं, उस 50 मिनट में कहीं किसी वीरान जगह पर ही सायरा बानो की आवाज ना आती होगी, वरना वहां से चलते फिरते लोग विक्ट्री का निशान बनाकर उन लोगों ने इतना वेलकम किया। और मैं तो अपने आप को कुछ नहीं समझती, लेकिन उन्होंने बोला कि अब आप जैसा बंदा हमारे हल्के से ही हमारी खुश नसीबी कि जिन्होंने हमारी आवाज ऐवानों तक पहुंचाई, और अब हम खुश हैं कि हमारे जो मसाइल हल होंगे और हमारी जो आवाज है वो उन सोए हुए हुक्मरानों तक पहुंचेगी। लेकिन इसमें मैं इनको क्या कहूँ, इसमें जो सरकारी अफसरान ने जो इस ब्यूरोक्रेसी का गंदा गलीज तरीन किरदार था, उससे आप एक बड़े डीसी से लेके आरओ से लेके एक जो ग्रुप 4 या एक जो बिल्कुल वो कहते हैं प्राइमरी या उसकी टीचर थी ना, जो उनका किरदार था, वो किरदार देख के ना मैं आपको बता नहीं सकती कि एक शर्म अच्छा सायरा बानो साहिबा, जरा फरमाइएगा कि जब आपने कैंपेन शुरू की थी तो उस वक्त आपका मोमेंटम खासा हाई था, लेकिन फिर जीडीए का, आप जीडीए की तरफ से लड़ रही, तो जीडीए का जब नून लीग से इत्तेहाद हो गया था, आप नून लीग की काफ़ी क्रिटिक रही, सोशल मीडिया पे आपकी पोस्ट बहुत वायरल होती हैं, बहुत पॉपुलर हैं और बड़ी फिगर हैं आप वहाँ की नुमायाँ। तो जब आपने उसी नून लीग के साथ इत्तेहाद कर लिया आपकी जीडीए ने, तो उससे आपको नुकसान नहीं हुआ? नहीं सर, यहाँ पर नुकसान देखें, जो लोग आसपास थे या समझते थे, और वो ये था कि वो इत्तेहाद नहीं था, वो बशीर मेमन साहब की तरफ से एक कोशिश, आप एक कह लें कि उनसे कुछ ताल्लुकात भी थे साईं वालों के, तो सीट एडजस्टमेंट इस ऐसे आप समझ लें कि सांगड़ में अगर सपोज कुछ 4-5 पंजाबियों के वोट थे कि जिनके बशीर मेमन साहब का इन्फ्लुएंस था, तो उन्होंने कहा कि अच्छा ये वोट आपकी तरफ वो करते हैं जो आपका मटियारी की तरफ जहाँ पीर साहब के मुरीदेन बैठे हुए और बाकी कई जगहों पर हैं, वहां पर आप उनको, जाहिर है वहां पर हमारा कैंडिडेट नहीं था, वहां पर हमने कर दिया। ऐसे जेयूआई की जो मौलाना साहब खड़े थे वो तकरीबन 1000 या 1200 वोट लेते हैं, और जी वो हो गया कि जी मौलाना साहब के साथ इत्तेहाद हो गया। और सायरा बानो साहब, आज आपने नवाज शरीफ साहब की विक्ट्री स्पीच सुनी है जी? नहीं जी, मेरे पास और भी बड़े अच्छे अच्छे काम थे करने को, मैंने वो किए। तो वैसे ऑन अ लाइटर नोट सायरा बानो साहिबा, ऑन अ लाइटर नोट ऑब्वियसली बचत हो गई है आपकी, आप जीत जाती हैं, फिर उसके बाद ऐवान में आपको इनको ही डिफेंड करना पड़ता, तो बेहतर नहीं हो गया? वैसे किसने कहा कि डिफेंड करना था? अगर मैं उस वक्त पीटीआई के साथ थी तो पीटीआई की उस वक्त सबसे बड़ी नाकिद जो लोग, जीडीए के साथ इल्हाक हो गया ना पीएमएलएन का, तो आप ऐवान में चली जाएं, वहाँ पे वो गवर्नमेंट फॉर्म कर लें, तो पॉलिसीज को डिफेंड तो फिर जाहिर है अपनी हुकूमत को कौन बिल्कुल भी नहीं। मैं तो आपको यही तो बात बता रही हूँ कि आप मेरी बात सुन लीजिए कि जिस वक्त पीटीआई के उस वक्त बजट आते थे और मुझे जिन लोगों के साथ तहफुजात थे और वही लोग सबसे पहले पार्टी छोड़कर भागे और उन्होंने पार्टी को नुकसान पहुंचाया, मैं उस वक्त भी जो बात करती होती थी अल्हम्दुलिल्लाह हक सच की बात करती थी, तो जो वहां पर उनको तनकीद का निशाना बनाना होता था मैं वहां पर तनकीद करती थी। आप ये भूल जाते हैं, आप मतलब भूल जाए नहीं, इस चीज का तो हम शाहिद हैं।
اور اس یہ چیز میں کے ہم کہتی ہوں شاہد میرے لیے بہت اچھا ہی ہو گیا. آپ کی بات بالکل صحیح ہے کہ رب کے ہر کام میں کوئی نہ کوئی مصلحت ہوتی ہے. مجھے اپنی جی ڈی اے کی پوری کو جس طریقے سے انہوں نے گرایا اس کا افسوس ہے. مجھے اپنا افسوس نہیں ہے کہ میں آپ کو سچ میں بتا رہی ہوں کہ مجھے نہیں پتا آگے کیا ہوتا ہے, لیکن میں آپ کے پروگرام میں کہہ رہی ہوں کہ میری دوست پابند سلاسل ہے. اس نا انصافی اس کے ساتھ اتنی ہوئی ہے, اور میں تو بس میں آپ کو کیا بتاؤں کہ شاید میرے رب نے میری بات سنی ہے. میں آپ کو سچ کہہ رہی ہوں. میں ایک چیز, ایک اور لاسٹ چیز, بلکہ وہ صرف یہ کہ پی ایم ایل این کے ساتھ جی ڈی اے کا اتحاد ہو گیا, ان کو تو جتوانے کے لیے زمین و آسمان میں لا دیے گئے, ادھر کیوں نہیں آیا معاملہ؟ آپ ایک اوورال پارٹی کی بات کریں تو اتحادی تو ہے نا جی ڈی اے, تو یہاں پہ کیوں یہ معاملہ کیے گئے؟ اتحاد نہیں ہوا تھا, سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہوئی تھی. اس کو ایک چھوٹی سی فارم لے لیں آپ. ٹھیک ہے, ہم وہی وہ جیسے پون چودھری صاحب اور والا اور شہباز شریف والا وہی والا, ہاں ٹھیک ہے, سپورٹ تو اس حساب سے کر رہے تھے. اینی ویز تھینک یو ویری مچ سارا بانو صاحب ہمارے ساتھ موجود تھی. کل شہباز شریف صاحب کی اور آصف علی زرداری صاحب کی ملاقات ہو گئی ہے. نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی صاحب کی رہائش گاہ پہ یہ ملاقات ہوئی, اور اس میں آصف زرداری صاحب, فیال تاربو صاحب اور بلاول بھٹو زرداری, اور یہ اس وقت چل رہی ہے, کھانا کھایا جا رہا ہے جنید صاحب. یہ تینوں وہاں پہنچے. وسیطر قومی مفاد میں نواز کھایا شریف جا صاحب رہا ہے. صرف نہیں, ایک بات پہ کسی نے غور ہی نہیں کیا. چیئرمین نگران وزیر اعلیٰ کے گھر ملاقات ہو رہی, ان کا کام ہے روٹی بلایا نگران وزیر اعلیٰ کے گھر ملاقات. چیئرمین پی سی بی کے گھر ملاقات ہوئی. ان کا ہر کام ہے جی, ہر کام. آپ ذرا غور کریں, نگران وزیر اعلیٰ جس کا کام غیر جانبدار شفاف الیکشن کروانا تھا, اس کے حکومت سازی کام نہیں تھا اس کا, تو نقوی صاحب کے گھر یہ دعوت ہو رہی ہے. یہ بھی نارمل بات ہے, کوئی بات نہیں. مجھے تو آپ کی حیرانی پر حیرانی ہو رہی ہے. ہاں, پاکستان جیسے ہوتا ہے, مجھے تو آپ کی حیرانی پر حیرانی ہو رہی ہے. دیکھیں گزارش یہ بڑے بڑے دیشوں میں کیا کل پی ٹی آئی کے چیئرمین سے بھی ملنے جا رہے ہیں. وہ تو اسد کیسر صاحب نے بتا دیا تھا کہ ہماری ملاقات ہوگی, اس کے بعد 2 بجے ہم جو ہے وہ پریس کانفرنس. سسٹم پہ ایک کور ہوتا تھا. میں یہ بار بار, میں جو پنجابی میں کہتے ہیں کلپنا, رونا, میں اسی لیے روتا ہوں کہ سسٹم کے اوپر ایک ڈھانپا ہوا کور ہوتا تھا, جیسا جتنا مرضی پتلا تھا, لینن کا تھا, جیسے تھا. اب وہ اس پچھلے کچھ عرصے میں وہ کور اتر گیا ہے اور سسٹم پڑا ہوا ہے. تو محسن نقوی صاحب کے گھر پہ یہ ملاقات ہو رہی ہے. ہاں جی, ہی از آلسو پارٹ آف دا میٹنگ. اور وہ دونوں کے ساتھ خالی وینیو استعمال کیا. حکومت سازی کے حوالے سے جو ہے نا اہم گفتگو اس وقت جاری ہے, اور بڑا پرتکلف کھانے کا انتظام کیا گیا. بہت پوری فیملی فریال تالپور, آپ کی بلاول بھٹو. ویسے کہ محسن نقوی صاحب بہت اچھے مہمان نواز ہیں, بہت اچھے میزبان ہیں, اور کھانے کے بڑے شوقین ہیں, اچھے کھانے. اس کے باوجود, اتنی مہمان نوازی کے باوجود, ان کا کام نہیں ہے حکومت سازی. مہمان نوازی کرے سر, حکومت سازی افسوس کی بات ہے, انتہائی افسوس کی بات ہے. یہ ہلکی بات نہیں ہے, بالکل. جنید صاحب, یہ تو ایک آخری ان کے گھر پہ ملاقات ہو گئی, اور وہ بھی ایک ایسی ہستی کی جو انہیں اپنا بیٹا کہتے ہیں, چلے وہ وہاں پہ چلے گئے اور ان سے ملنے کوئی بندہ وہاں پہ آ گیا, یہ تو ایک ہو گیا. وہ جو انتہائی افسوسناک ہیں وہ تو پیچھے چل رہی ہیں سر ایک سال سے. میں کہتا ہوں اتنا ہی بھرم رکھ لیتے کہ چلے شامل ہو جاتے, اپنے گھر پہ تو نہ رکھتے. مطلب میں کہتا ہوں سسٹم یہی تھا, چلا آ رہا تھا, لیکن ایک کور تھا, ایک بھرم تھا, ایک شرم تھی, وہ آہستہ آہستہ سب اچھا ویسے عمران صاحب مینیو تو پوچھ لیں, ان کے پاس لکھا ہوا ہے, بھٹ صاحب نے لکھا ہوا ہے, سامنے نظر بھٹ صاحب کیٹرر سی. دیکھیں یہ کھابے شابے کی خبر آدھا گھنٹہ پہلے آ گئی تھی. میں چاہتا تھا کہ ایسی بات نہ ہی کروں جو مناسب نہیں, کیونکہ میں بھی سمجھتا ہوں جنید صاحب ٹھیک فرما رہے ہیں, بطور نگران وزیر اعلیٰ پنجاب ان کے گھر پہ جو دعوت ہے مناسب نہیں ہے. اچھا بٹ صاحب یہ ماننا پڑے گا, مخالفت نہیں ہوتی. لیکن بٹ صاحب مینیو کا ذکر بٹ کے منہ سے ہی اچھا لگتا ہے. لیکن وہ آپ ہی ہمیں بتائیں, ہمیں بھوک بھی لگی ہوئی ہے. دیکھیں بطور رپورٹر ہمارا کام یہ نہیں, ٹھیک ہے, ہمارا کام ہے رپورٹ کرنا. اور میرے نزدیک بینگ اے جرنلسٹ, آج محسن نقوی صاحب کے گھر ہونے والی یہ میٹنگ نہ صرف اس لیے اہم ہے کہ حکومت سازی ہے, بلکہ اس لیے خود بذات خود اہم ہے کہ ان کے گھر پہ ہو رہی ہے.